सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी को पूरी कुव्वत से कुचल देंगे। किसी को पाकिस्तान के दाखिली अमन, इस्तेहकाम और मुआशी खुशहाली को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में सिक्योरिटी एंड वॉर कोर्स के फारिगुल तहसील अफसरान से खिताब। अमन पर वार के बाद जवाबी यलगार। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में दहशत गर्दों पर जमीन तंग कर दी। 4 रोज के दौरान 3 ऑपरेशन, 54 दहशत गर्द हलाक। आज खारान और दालबंदीन में 14 दहशत गर्दों को अंजाम तक पहुंचा दिया गया। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया, फितौन खवारी ने हन्ना औड़क में मासूम लोगों को हदफ बनाया। दहशत गर्द हमलों में मजमूई तौर पर 42 कीमती जानें गईं। वतन की हिफाजत करते 27 पुलिस एहलकारों और पाक फौज के 11 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। जियारत में पुलिस एहलकारों ने 15 दहशत गर्दों को ठिकाने लगाया। घेरा तंग होने पर हमलावरों ने 18 एहलकारों को शहीद कर दिया। रहा है हिंदुस्तान, जिसमें ये फैसिलिटेशन है अफगान तालिबान रजीम प्रोवाइड कर रहा है। ये कराची में आपने हाल ही में ये जो ऑपरेशन हुआ, होल प्लानिंग, होल इक्विपिंग, एवरीथिंग वाज डन फ्रॉम वेस्ट। अगर तुम हमारे बच्चों पे हाथ डालते हो, तुम हमारी बहादुर पुलिस पे, हमारे जवानों पे, हमारे मासूम शहरियों पे हाथ डालते हो और तुम समझते हो कि हम आगे रैशनैलिटी, प्रोफेशनैलिटी, बातचीत करेंगे, वी विल हंट यू एंड वी विल हर्ट यू एवरीवेयर। दुनिया में कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो रियासत पाकिस्तान को डिटर कर सकता हो। पाकिस्तान में दहशतगर्दी भारत करवा रहा है। अफगान तालिबान रजीम अमन दुश्मनों को अफरादी कुव्वत फराहम कर रही है। दुश्मन से पाकिस्तान की तरक्की बर्दाश्त नहीं हो रही। फोर्सेस के हाथों मारे गए ज्यादातर दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से होता है। कराची हमले की सारी मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में ही हुई। तमाम गैर कानूनी अफगानियों को उठाकर बाहर फेंक देंगे। DGISPR की ब्रीफिंग। वाजे किया, दहशतगर्दी के मामले पर फील्ड मार्शल और हुकूमत का मौक़िफ़ एक, हम हक पर हैं, कामयाबी भी हमारी होगी। कोई माई का लाल रियासत पाकिस्तान को डरा या धमका नहीं सकता। फितना उल हिंदुस्तान का बलोचियत या बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। तुम हमारे बच्चों और पुलिस के जवानों को मारोगे तो क्या हम बातचीत करेंगे? अमन दुश्मनों को मौत नजर आ रही है, हर जगह उनका पीछा करेंगे। Steve Woodcoff, Jared and JD and everybody working and that will talk. I guess they can talk, but I'm not seeing it with them. With the people. My whole life is deals. I don't see it. We hit them very hard last night. Very, very hard. Probably hit them hard again tonight. But we'll see how it all works out. No, I'm not happy with them. ट्रंप का आज रात ईरान पर बड़े हमलों का इंतजाम। मेरे ख्याल में ईरान से जंग बंदी और मुफाहमती यादाश्त खत्म हो चुकी। नहीं लगता कि अब मुआहिदा बरकरार रहेगा। अमरीकी सदर का तेहरान पर MOU की मुसलसल खिलाफ वर्जी का इल्जाम। यूक्रेनी सदर के साथ मीडिया गुफ्तगू में कहा, ईरानियों का रवैया बहुत बुरा है। उन्होंने गुज़िश्ता रोज जहाजों पर ड्रोन और मिसाइल दागे। इनके पास एटमी हथियार होते तो अब तक वो भी इस्तेमाल कर चुके होते। बहुत वक्त जाया कर लिया। हम मजीद कोई मामला नहीं करना चाहते। दोबारा नाकाबंदी भी शुरू की जा सकती है। जरूरत पड़ी तो बिजली और पानी के प्लांट्स को भी निशाना बनाएंगे। अमरीकी सदर का फिर पाक भारत समेत कई जंगें रुकवाने का तज़किरा। रूस यूक्रेन लड़ाई खत्म कराने का भी आयादा। मशरिक़ वुस्ता पर फिर जंग के साए। आबने हुर्मज़ में कशीदगी के बाद अमेरिका के ईरान पर हमले। जजीरा किशम, खार्ग, सीरक और बंदर अब्बास धमाकों से गूंज उठे। नेवी एहलकार समेत 2 अफराद शहीद। पासदारान इनकलाब का वो शहर की फ़ज़ाओं में अमरीकी ड्रोन तबाह करने का दावा। सेंटकॉम का तेहरान पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। कार्रवाई 3 जहाज़ों पर हमलों का जवाब करार। बताया, फ़ज़ाई दिफा, साहिली निगरानी के निज़ाम और मिसाइल तनसीबात समेत 80 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया। दोबारा हमले हुए तो आबने हुर्मुज़ बंद कर देंगे, ईरान की धमकी। अमरीकी हमलों पर भरपूर जवाब। बहरीन और कुवैत में फौजी अड्डों समेत 85 मकामात को निशाना बना डाला। कुवैत में धमाके, सायरन बज उठे। बहरीन के शेख ईसा एयरबेस को भी टारगेट किया गया। जिस अमरीकी अड्डे से हमला होगा उसे निशाना बनाया जाएगा। ईरानी वजारत खारजा का इंतबाह। तर्जुमान पासदारान इनकलाब ने आबना हुर्मुज़ के इंतजाम में कोई भी मुदाखलत नाकाबिले कबूल करार दे दी। ईरानी कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने कहा, अमरीका को गुजरगाह में नया ईरानी निज़ाम तस्लीम करना होगा।
اور ماڑا کے قریب حادثے کا شکار ہونے والے کارگو طیارے کا ملبہ تلاش کر لیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے کی ٹیموں کو بڑی کامیابی، ملبہ اور ماڑا کے ساحل سے 53 ناٹیکل میل دور جنوب میں ملا۔ عملے کی تلاش جاری۔ گزشتہ روز مرمت کے بعد شارجہ سے کراچی واپس آنے والے طیارے کے نیویگیشن سسٹم میں خرابی کے بعد رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ نجی کمپنی کے مطابق بوئنگ 737 پر پائلٹ سمیت عملے کے 5 ارکان سوار تھے۔ پائلٹ رضوان ادریس، فرسٹ آفیسر فیصل محمود، لوڈ ماسٹر توفیق خان، انجینئرز عارف اور حامد شامل۔ وزیراعظم شہباز شریف کا حادثے پر افسوس کا اظہار۔ ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا سفر آخرت۔ عراق کے شہر نجف میں نماز جنازہ ادا، عوام کا جمع غفیر امڈ آیا۔ لاکھوں افراد نے آخری دیدار کیا۔ شرکاء کے امریکہ اور اسرائیل سے انتقام کے نعرے، شہید کا جسد خاکی کربلا منتقل۔ کل مشہد میں امام رضا کے روزے کی حدود میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی، عالمی مارکیٹ میں خام تیل پھر مہنگا، قیمتیں 6.5% تک بڑھ گئیں۔ امریکی آئل $74 اور برینٹ کروڈ $78 فی بیرل پر ٹریڈ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 6,500 سے زائد پوائنٹس کمی ریکارڈ۔ بھارت دہشت گردی کا عالمی اڈا اور منشیات فروشی کا گڑھ بن گیا۔ بھارتی جرائم پیشہ گروہ امریکہ، کینیڈا اور یورپ میں ٹارگٹ کلنگ اور منشیات کے پھیلاؤ میں ملوث 24 مشتبہ افراد گرفتار، 37 ملزمان پر بھتہ خوری، اسلحہ، منشیات اور قتل کے مقدمات درج۔ امریکی استغاثہ نے ہردیپ نجر قتل کیس میں بھارتی گروہوں کی اہم تفصیلات جاری کر دی۔ گولڈی برار کی گرفتاری میں مدد دینے پر $50,000 انعام کا اعلان۔ بل منظور ہوا ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اراکین کو لامحدود اختیارات دے دیے گئے۔ دس از ابو دا لا۔ ہم ایسے قوانین کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو فی الفور ریورس کیا جائے۔ ارکان کے پی اسمبلی کے لیے مراد کا بل متنازع، نون لیگ کی تنقید، وزیر اعلیٰ اور وزراء کو لامحدود اختیارات دیے گئے۔ ایسا تو مغل دور حکومت میں بھی نہیں ہوتا تھا۔ بل کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں۔ وزیراعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی کا شدید رد عمل، کہا بل کے مطابق ارکان ڈی چوک پر آ کر جلاؤ گھیراؤ کریں تو بھی مقدمہ نہیں ہوگا۔ بلو پاسپورٹ کے حصول کا مقصد پاکستان سے فرار ہونا ہے۔ طلال چودھری کے بھی لفظی وار بھولے۔ پی ٹی آئی وی آئی پی کلچر ختم کرنے کے تمام دعوے بھول گئی، کسی کو خوش کرنے کے لیے بلو پاسپورٹ نہیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی مراد بل پر نظر ثانی کی ہدایت، جن نکات پر اعتراض ہے ان کا دوبارہ جائزہ لیا جائے۔ سہیل آفریدی کا کابینہ اجلاس سے خطاب، ضم اضلاع اور مالاکنڈ ڈویژن سے ٹیکس استثناء ختم کرنے کے مجوزہ فیصلے پر نظر ثانی کے لیے وزیر اعظم کو خط بھی لکھ دیا۔ کہا استثناء کے خاتمے سے عوام تشویش میں مبتلا ہیں۔ کے پی اسمبلی بھی تحفظات کا اظہار کر چکی۔ انضمام کے وقت کیے گئے وعدے پورے نہیں ہوئے۔ خیبر پختونخوا اضافی بوجھ تنہا اٹھا رہا ہے۔ پنجاب میں اپنا گھر محفوظ گھر پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی صدارت میں اجلاس، 2 نئی کیٹیگریز متعارف کروانے کی منظوری۔ کمزور چھتوں والے گھروں کے لیے 5 لاکھ اور اضافی منزل کے لیے 10 لاکھ روپے تک بلا سود قرض دیا جائے گا۔